नाज़रीन, साबिक DGISI फैज़ हमीद की गिरफ्तारी और कोर्ट मार्शल के मामले में नया मोड़ आ चुका है। हुकूमत और उसके हवारियों की कोशिश है कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जोड़ दिया जाए और बाकायदा मुनज़्ज़म मनसूबा बंदी के जरिए फैज़ हमीद की गिरफ्तारी और कोर्ट मार्शल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरीट पर छापे से न सिर्फ नथी किया जा रहा है, बल्कि इस सब की कड़ियाँ इमरान खान और 9 मई से मिलाने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, अब सवाल ये है कि क्या वाकई PTI को फैज़ हमीद चला रहे थे? क्या वाकई तहरीक इंसाफ का बयानिया फैज़ हमीद बनाते थे? क्या अडयाला जेल में भी फैज़ हमीद का इमरान खान से राब्ता था? क्या वाकई 9 मई का मास्टरमाइंड फैज़ हमीद है? दोस्तों, ये सारे सवालात हैं जो इस वक्त लोगों के जहनों में कुलबला रहे हैं और अब ये तक कहा जा रहा है कि फैज़ हमीद को सजाए मौत हो सकती है। लेकिन सवाल ये है कि इमरान खान साहब वाज़े तौर पर कह चुके हैं कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी फौज का अंदरूनी मामला है, लेकिन इसके बावजूद शहबाज गिल, शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी जैसे तहरीक इंसाफ के बैरून मुल्क फरार होने वाले लोग फैज़ हमीद का न सिर्फ दिफा कर रहे हैं बल्कि खामखा उनकी गिरफ्तारी को PTI से जोड़ रहे हैं। हुकूमत और उसके दरबारियों का ऐसा तो करना तो समझ में आता है कि ये साजिशी टोला दरअसल फैज़ हमीद को 9 मई वाक़यात का मास्टरमाइंड करार देकर इसी केस में इमरान खान को रगड़ा लगाना चाहता है। लेकिन तहरीक इंसाफ के दोस्त नुमा दुश्मन की इस हमाकत की वजह समझ से बाहर है। इमरान खान ने अडयाला जेल से एक बार फिर पैगाम भेजा कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी से तहरीक इंसाफ का कोई ताल्लुक नहीं है, ये फौज का अंदरूनी मामला है। उन्होंने साफ लफ्जों में कहा कि अगर साबिक ISI चीफ जनरल फैज़ हमीद का 9 मई वाक़यात में कोई किरदार है तो ये अच्छा मौका है कि जुडिशल कमीशन बना दे ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। इमरान खान का ये भी कहना था कि जनरल बाजवा ने नवाज शरीफ से डील करके जनरल फैज़ को तब्दील किया था। दोस्तों, ये सारी गुफ्तगू इमरान खान ने अडयाला जेल में अपने वकील इंतजार पजुत्था से की थी। जब उनसे सवाल किया गया कि इस केस में इमरान खान को भी फिक्स करने की तैयारी की जा रही है, क्या इन्हें कोई परेशानी थी? इस बार इंतजार पजुत्था ने बताया कि इमरान खान साहब बिल्कुल पुरसुकून और मुतमईन थे, बल्कि उनके इत्मीनान का अंदाज़ा इस बात से लगा लें वो खुद जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर रहे हैं। वैसे भी जो बेगुनाह और बेकसूर होता है, इसे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कहते हैं और वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रहते हैं और बिलाखिर सच सामने आ जाता है। वैसे फॉर्म 47 की पैदावार हुकूमत की कोशिश पूरी रही है कि किसी तरह इमरान खान को 9 मई मुकदमात में फ़िक्स करके उनका ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट में चला जाए। 9 मई के मामले पर हुकूमत की जानिब से इतना प्रोपेगेंडा किया गया कि हमारे पास नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। नाज़रीन, इमरान खान की हिदायत और हुक्म पर 9 मई को पूरे मुल्क में जलाओ घेराव किया गया, अस्करी तंसीबात पर हमले किए गए, लेकिन इनके सबूतों का ये आलम है कि आज तक ये लोग इमरान खान का बराह रास्त 9 मई वाक़यात से कोई ताल्लुक साबित नहीं कर सके। जैसा हुकूमत का दावा है कि ज़मान पाक में 9 मई वाक़यात की मुकम्मल मनसूबा बंदी की गई, लोगों को अहदाफ बताए गए और हिदायत की गई कि ये सब करना है, लेकिन अभी तक इस इजलास का कोई गवाह, कोई ऑडियो, कोई वीडियो, कुछ भी अदालतों में पेश नहीं किया जा सका। हुकूमत का ये आलम है कि एडवोकेट जनरल पंजाब अदालत के सख्त सवालात का जवाब तक नहीं दे सकते और अदालत में आएँ बाएँ शाएँ करने लगे। सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात आ चुके हैं और दौरान समाअत अदलिया ने जैसे रिमार्क्स दिए, इससे भी इन मुकदमात का अंदाज़ा हो जाता है कि इनमें कितनी जान है। हुकूमत के जो 3 स्टार गवाह थे, इन्हें अदालत ने उड़ा कर रख दिया और उनकी गवाही मुस्तरद कर दी। दरअसल उनकी मुकम्मल कोशिश है कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान की किसी न किसी तरह 9 मई वाक़यात में इन्वॉल्वमेंट साबित कर दें ताकि इसकी बुनियाद पर तहरीक इंसाफ को क्रश किया जा सके। नाज़रीन, अब जिक्र करते हैं इस खबर का जो इस वक्त पूरे मुल्क बल्कि पूरी दुनिया की टॉप स्टोरी बनी हुई है। ज़ाहिर है ISI चीफ की गिरफ्तारी और उसका कोर्ट मार्शल कोई छोटी खबर तो नहीं है। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत समेत अमेरिका और इसराइल की एजेंसियां तक इस मामले पर गहरी निगाह रखे हुए हैं। नाज़रीन, जब से फैज़ हमीद की गिरफ्तारी और कोर्ट मार्शल की खबर सामने आई है, उसके बाद से ही हुकूमती दरबारियों ने बात की बोलियां बोलना शुरू कर दी हैं। इस किस्म के ऊट पटांग बयानात दागे जा रहे हैं कि अल अमान फिल हफीज। चले, हुकूमत का मामला तो समझ में आता है, लेकिन तहरीक इंसाफ के भी कुछ लोग इस मामले में हकायक से बिल्कुल उलट गुफ्तगू करते दिखाई देते हैं। हुकूमत इस गिरफ्तारी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरीट पर छापे से जोड़ रही है। हुकूमती मौक़िफ़ ये है कि इस्लामाबाद में वाक़े PTI सेक्रेटरीट पर छापे के दौरान वहाँ से जो लैपटॉप, कंप्यूटर्स और मोबाइल फ़ोन्स कब्जे में लिए गए, इससे ऐसे सबूत मिले हैं कि फैज़ हमीद ना सिर्फ PTI के लीडर्स बल्कि ख़ुद इमरान खान से भी राब्ते में थे और ये तक कहा जाता है कि इमरान खान और PTI की जानिब से हुकूमत मुखालिफ या जो भी बयानियाँ बनाया जाता था, इसमें फैज़ हमीद की इनपुट शामिल होती थी।
کہا جا رہا ہے کہ آئندہ چند روز میں مزید پیش رفت ہو سکتی ہے اور کچھ مزید گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں۔ دوستو، عمران خان کی جانب سے واضح اور دو ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ ان کا اور فیض حمید کا صرف پروفیشنل تعلق تھا، کوئی سیاسی تعلق نہیں تھا۔ یعنی فیض حمید جب تک بطور ISI چیف کام کرتے رہے اس وقت تک ہی ان سے تعلق رہا، جب عہدے سے ہٹ گئے تو پھر کوئی تعلق نہیں تھا۔ لیکن حکومتی حلقوں کا کہنا ہے کہ فیض حمید جب بطور کور کمانڈر پشاور گئے اس وقت بھی وہ عمران خان سے رابطے میں تھے اور اس مقصد کے لیے تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے کچھ رہنما ان کا پیغام لے کر بنی گالہ یا زمان پاک جاتے تھے اور وہاں سے ہدایات PTI کو ملتی تھی۔ ناظرین، سینئر صحافی اور تجزیہ کار عمر چیمہ نے بھی اس کیس کے سلسلے میں کچھ اہم انکشافات کیے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ فیض حمید کو اس کیس میں سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے عمر چیمہ نے دعویٰ کیا کہ فیض حمید کا عمران خان سے جو تعلق تھا وہ اب تک نہیں ٹوٹا۔ عمران خان جو بیانیاں بناتے ہیں اس میں بھی فیض حمید کا انپٹ شامل ہوتا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ عمران خان کی جو آرمی کی ہینڈلنگ ہے کہ فوج کو کس طرح ڈیل کرنا چاہیے اور ہمارا بیانیہ کیا ہونا چاہیے، اس میں بھی ان کا کافی انپٹ تھا، جس کی بنیاد پر عمران خان کو اپنا پورا بیانیہ بناتے رہے۔ اس میں جنرل فیض حمید ہی نہیں تھے، اور بھی لوگ تھے، لیکن جنرل فیض سب سے نمایاں بھی تھے اور ان کا ایک لیڈ رول بھی تھا۔ فیض حمید کو آرمی کی جانب سے بار بار وارننگ دی گئی تھی اور خبردار کیا گیا تھا کہ وہ باز آ جائیں، لیکن جب وہ نہ رکے تو آخری سٹیمپ کے طور پر ان کا کورٹ مارشل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ناظرین، عمر چیمہ کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ PTI کے دفتر پر جب چھاپا مارا گیا تھا جہاں سے کمپیوٹر وغیرہ بھی اٹھائے گئے تھے، اس میں کافی ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں کہ فیض حمید PTI کے مختلف لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے۔ ان کی جو لیڈرشپ پوسٹ تھی ان کے ساتھ وہ رابطے میں تھے، ان لوگوں کو ٹریننگ دے رہے تھے کہ آپ نے کس طریقے سے ایجنسیوں سے بچنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوج کو چیلنج آ رہا ہے، اکثر یہ بات کی جاتی ہے کہ فوج چیزوں کو مینج نہیں کر پا رہی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ فوج کے اندر سے ہی لوگ ہیں جو PTI کو گائیڈ کرنے والے ہیں اور ان سب کے چیف جنرل فیض حمید ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی گرفتاری بھی ٹاپ سٹی کیس میں نہیں کی گئی بلکہ اسی سہولت کاری کی بنیاد پر کی گئی ہے۔ سینئر صحافی کا دعویٰ ہے کہ اگر ٹاپ سٹی کیس میں جنرل فیض حمید کو سزا ہونی ہوتی تو اب کوئی مائنر قسم کی پنشمنٹ دے کر معاملہ ختم کر دیا جاتا، مثال کے طور پر پینشن کٹ جاتی یا رینکس واپس لے لیے جاتے، لیکن اب لگتا ہے کہ معاملہ یہاں رکے گا نہیں اور دور تک جائے گا۔ ظاہر ہے دور تک جانے سے ان کی مراد غالباً سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کے خلاف کارروائی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا جنرل باجوہ کے خلاف بھی ایکشن لیا جاتا ہے یا نہیں۔ دوستو، جنرل باجوہ کا بھی اس معاملے میں اہم کردار ہے۔ پہلے تو وزیر دفاع خواجہ آصف نے جنرل باجوہ سے متعلق کچھ باتیں کہیں، اب ایسی ہی باتیں اینکر پرسن منیب فاروق بھی کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ایک پروگرام میں اینکر پرسن منیب فاروق نے امکان کا ظاہر کیا کہ اب جنرل باجوہ کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ دوستو، منیب فاروق پاکستان کے وہ پہلے صحافی تھے جنہوں نے 2022 میں سب سے پہلے یہ خبر دی تھی کہ ایک 3 اسٹار جنرل کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے۔ اس خبر میں انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا تھا، لیکن اشاروں کنایوں سے واضح تھا کہ وہ فیض حمید کی بات کر رہے ہیں۔ اب انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ موجودہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی اپوائنٹمنٹ سے پہلے سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ حکومت سے اصرار کر رہے تھے کہ وہ عاصم منیر کو چیف نہ لگائیں۔ ان کا دعویٰ ہے کہ جنرل باجوہ نے یہاں تک آفر کی کہ فیض حمید کا نام ڈراپ کر دیتے ہیں، لیکن آپ عاصم منیر کا نام ڈراپ کر دیں اور کسی تیسرے شخص کو آرمی چیف لگا دیں۔ یہ بات طاقتور لوگوں کے اندر چل رہی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بات جنرل فیض حمید تک محدود رہتی ہے یا پھر معاملہ آگے بھی جائے گا، لیکن اگر بات آگے بڑھی تو پھر بہت دور تک جائے گی۔ لیکن آخر میں ہمیشہ کی طرح اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارے اداروں کو محفوظ رکھے اور ہمارے ملک کی طرف آنے والی ہر میلی آنکھ کو تباہ و برباد کر دے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔